बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद अरशद और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो कारकुन जो फ़ौज की तहवील में थे, 19 कारकुनान को फ़ौज ने रिहा क्यों किया? ये एक अहम सवाल है। 19 को माफ़ कर दिया, बाकी को माफ़ क्यों नहीं किया? एक तो जवाब ये बनता है कि उनकी सज़ाएँ जो हैं वो बहुत कम रह गई थी, इसलिए उनको माफ़ कर दिया गया। लेकिन एक और वजह बताई है नजम सेठी ने। वो वजह क्या है आपको बताऊंगा, बड़ी अहम है, वो आपको बताऊंगा। इसके अलावा नाज़रीन कराम, इमरान खान को ख़त्म शुद्ध कहने वाले अब इमरान खान नहीं बल्कि इमरान खान साहब कहने लग गए हैं। इसकी बड़ी वजह सामने आई है, वो भी आपको बताऊंगा। तो इसके अलावा दीगर अहम तरीन खबरें हैं जो आपके सामने रखने जा रहा हूं। तो आगे बढ़ने से पहले गुजारिश करता हूं कि इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद ज़रूर लिखें। नाज़रीन कराम, फ़ौज की तहवील में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर थे, जिनको 9 मई केस में गिरफ़्तार किया हुआ था और फिर उनके ऊपर जो उनको सज़ाएं भी सुना दी, किसी को 10, किसी को 8, किसी को 9, किसी को 2 साल, तो उनमें से 19 को रिहा किया गया है। अब इन 19 को रिहा क्यों किया है, ये नजम सेठी ने बताया है। उन्होंने कहा कि फ़ौज ने मिलिट्री कोर्ट से बंदे आज़ाद करके पैगाम दिया है। पैगाम क्या है? हम मुज़ाकरात चाहते हैं। यानी कि फ़ौज ने ये पैगाम दिया है कि हम मुज़ाकरात चाहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को रिहा किया है, तो ज़ाहिर बात है इनका इशारा सिर्फ इसलिए है कि फ़ौज अब चाहती है कि वह इमरान खान से तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात करे। लेकिन जैसे ही वो कैदी बाहर निकले, वो फिर इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाते रहे और उनका इस्तकबाल KP के वज़ीर-ए-आला हाउस किया गया। फिर फ़ौज ने उज़्मा बुखारी से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई और उज़्मा के मुंह से कहलवाया कि फ़ौज कुछ होश करे। ये उन्होंने उज़्मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से बताया कि ये फ़ौज ने उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई है और उनसे कहलवाया है कि फ़ौज कुछ होश करे। तो एक तो ये इन्होंने वजह बताई है कि जो फ़ौज है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात चाहती है और हुकूमत जो है उसका इन मुज़ाकरात में कोई किरदार नहीं है। एक और नाज़रीन कराम खबर, बड़ी अहम खबर है, सोशल मीडिया के ऊपर चल रही है। वो ये है कि इतलात के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ मिलिट्री कस्टडी से बाहर किए जाने वालों में से, यानी कि जिन लोगों को रिहा किया गया है, उनमें से हसन न्याज़ी जो कि इमरान खान के भांजे हैं और मियाँ आबाद का भी नाम था। यानी कि उन लोगों में मियाँ आबाद और हसन न्याज़ी का भी नाम था जिनको रिहा किया गया है। तहम दोनों ने माफ़ीनामे पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया। इन दोनों ने माफ़ीनामे से दस्तखत करने से इनकार कर दिया। अब देखें, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है कि 9 मई उन्होंने नहीं करवाया है, उनका कोई जुर्म नहीं है, 9 मई उन्होंने करवाया ही नहीं है, तो माफ़ी जो है वो जुर्म के ऊपर मांगी जाती है। जब आपने वो कोई जुर्म किया ही नहीं है तो उसके ऊपर जो माफ़ी है वो नहीं मांगी जाती। तो ये भी एक बात है कि इनको ये लगता है कि हम अगर माफ़ी मांगेंगे, ये हम बाहर निकल जाएंगे, तो ये भी तासुर पैदा किया जाएगा कि इन्होंने 9 मई के ऊपर माफ़ी मांगी है, इन्होंने 9 मई किया है। लेकिन जब इन्होंने किया ही नहीं है तो ये 9 मई की माफ़ी भी नहीं मांगेंगे। इसके अलावा नाज़रीन कराम, इमरान रियाज़ खान ने जो शहबाज शरीफ का एक वीडियो क्लिप वायरल हुआ है, एहतजाज का उन्होंने तरीका बताया है, जापान में किस तरह एहतजाज होता है, उस हवाले से इमरान रियाज़ खान ने भी एक बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि हुकूमत फ़िक्रमंद है, अगर मुज़ाकरात कामयाब हो गए तो उनके पास इनके जो उन्होंने तरीका बताया है कि उनके पास करने के अलावा कुछ नहीं बचेगा, एहतजाज करने के अलावा इनके पास कुछ नहीं बचेगा। उन्होंने कौम को नई इंटरटेनमेंट दी है, सब करके एहतजाज कर रहे हैं। आप सोशल मीडिया के ऊपर आपने देखा होगा कि टिकटॉक के ऊपर, X के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, इनके हर जगह पर अब के जो वीडियोस हैं वो चलती नज़र आ रही हैं। बल्कि वीडियो के अलावा भी अब जो सहाफ़ी हैं या जो दीगर जो सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट हैं, वो सिर्फ अपना एहतजाज जो है वो करके सुबह सुबह लिख देते हैं, ट्वीट और एक शाम को लिख देते हैं, तो करके अब एहतजाज है वो करवाया जाता है। और इसके अलावा नाज़रीन कराम आगे चलते हैं। मुज़ाकरात के हवाले से ही राना सनाउल्लाह ने बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा कि PTI ने मुतालबात तहरीरी तौर पर क्यों नहीं दिए। ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी और हुकूमती कमेटी के दरमियान बैठक हुई थी, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो मुज़ाकरात के जो अपने मुतालबात हैं वो तहरीरी तौर पर नहीं दिए हैं। तो इसके हवाले से वो बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि 3 सीनियर जजेस पर मुश्तमिल जुडिशल कमीशन के मुतालबे के पीछे लंबी कहानी है।
لیکن ایسا کرنا ان ججز کو متنازع کرنے کے مترادف ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے اپنے مطالبات میں سب سے پہلا مطالبہ یہ رکھا ہے کہ 9 مئی کے اوپر اور 26 نومبر کے حوالے سے ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اور یہ جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کے موسٹ سینئر ترین ججز پر مشتمل ہو۔ تو ان کو لگتا ہے جو سپریم کورٹ کے موسٹ سینئر جج ہیں ان میں جسٹس منصور علی شاہ ہیں، جسٹس منیر بختر ہیں اور جسٹس امین الدین خان ہیں، یہ تین جو ہیں موسٹ سینئر جج ہیں۔ تو حکومت کو یہ لگتا ہے کہ یہ جج جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق جو ہے وہ معاملات دیکھیں گے، اور ان ججز کے فیصلے سے انصاف سے بچنے کے لیے اس حکومت نے 26ویں آئینی ترمیم کروائی تھی، اور ان سے بچنے کے لیے انصاف کے بول بالے سے بچنے کے لیے، یعنی کہ ان کو یہ خطرہ ہے کہ جب یہ ججز اگر منصور علی شاہ جو ہیں اگر وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج بنتے اور ان کے پاس وہ تمام جو اختیارات جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کے پاس ہوتے ہیں، اگر تمام اختیارات ان کے پاس ہی ہوئے تو ان کی جو فارم 47 کی جو جعلی حکومت ہے یہ اس کی دیوار گرتے ہوئے جو ہے وہ دیر نہیں لگے گی، کیونکہ یہ ریت کی بنائی ہوئی دیوار ہے، فارم 47 کی یہ بنائی ہوئی حکومت ہے۔ تو ان کو لگتا ہے کہ جب ہم اس 3 موسٹ سینئر ججز پر مشتمل ایک کمیٹی بنائیں گے تو یہ جو آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ ہوگا تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ تو حکومت جو ہے یہ نہیں چاہتی ہے کہ یہ جوڈیشل کمیشن جو ہے بنایا جائے، یہ ایک بات ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، اب جو موجودہ حکومت ہے انہوں نے ایک اور پنگا لیا ہوا ہے اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ۔ وہ کہتے ہیں کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے انہوں نے پاسپورٹ بھی بلاک کیے ہیں، ان کے جو شناختی کارڈ ہیں وہ پاکستان میں بند ہیں، بلاک کیے ہوئے ہیں۔ تو انہوں نے یہ ایک پنگا لیا ہوا ہے اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ۔ 1 کروڑ اوورسیز پاکستانی جو باہر ہیں، جو باہر سے رقم بھیجتے ہیں۔ تو اس حوالے سے صدیق جان نے ایک بڑا انکشاف کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اس نظام نے اپنی بربریت سے 1 کروڑ ان کے اتنا ظلم کیا ہے، اس نظام نے اپنی بربریت سے 1 کروڑ اوورسیز پاکستانیوں کو اپنا دشمن بنا لیا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ وہ پاکستانی ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے، وہ پاکستان کے مخالف ہیں، ان کو پاکستانی ہی تصور نہیں کرتے۔ جو اوورسیز پاکستانی ہیں جن کے اوپر پاکستان کی معیشت چلتی ہے، ان اوورسیز کو جن کے ریمیٹنسز پر یہ ملک چل رہا ہے، اوورسیز پاکستانیوں کو غدار کہا گیا، یہ غدار کہتے ہیں۔ ان کے پاسپورٹ بلاک کیے گئے، ان کی فیمیلز کو اغوا کیا گیا، وہ ملک سے باہر بیٹھ کر بھی محفوظ نہیں ہیں۔ یہ سب حرکتیں کر کے انہوں نے اوورسیز کو دشمن بنایا ہے۔ اوورسیز کے حقوق کے لیے جو سب سے پہلے آواز اٹھائی تھی وہ عمران خان نے اٹھائی تھی۔ تو یہ جو موجودہ سسٹم ہے، یہ جو موجودہ رجیم چینج اور یہاں فارم 47 بیٹھی ہوئی ہے، یہ اوورسیز پاکستانیوں کے جو ہے وہ خلاف ہے۔ لیکن ایک اگر دیکھا جائے تو 1 کروڑ اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ اگر باہر کی کرنسی سے 1 روپیہ بھی بیچتا ہے نا تو پاکستان میں کتنے آتے ہیں یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، 1 کروڑ اگر بیچے تو۔ اب ناظرین کرام، بیرسٹر گوہر علی خان نے ایک بیان دیا ہے، انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے لیے باہر بیٹھے ہوئے لوگوں نے مسائل پیدا نہیں کیے۔ یہ کہتے ہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف اس وقت مشکلات کا شکار ہے نہیں، نکل چکی ہے۔ 2 سال سے جو ظلم بربریت ہوئی ہے اس سے پاکستان تحریک انصاف جو نکل چکی ہے۔ اس کا جو کریڈٹ ہے وہ عمران خان کو جاتا ہے، کیونکہ وہ اڈیالہ جیل میں ڈٹ کر بیٹھا ہوا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں کروں گا، اپنے قوم کے ساتھ جو ہے وہ میں ڈٹ کر کھڑا ہوں۔ اچھا، بیرسٹر گوہر خان کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لیے باہر بیٹھے لوگ مسائل پیدا نہیں کرتے، یہاں بیٹھے لوگ جو پاور میں ہیں انہوں نے مسائل پیدا کیے ہیں، جن کے پاس طاقت ہے وہ اپنی طاقت کا استعمال کر رہے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کو مشکلات میں ڈال رہے ہیں۔ باہر بیٹھے ہوئے لوگ تو پاکستان میں جمہوریت چاہتے ہیں۔